अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन प्रोग्राम लाइव लाइन सां करे तव्हांजो मेज़बान डॉक्टर वाहिद बुशपमर हाज़िर आहे। नाज़रीन तव्हां ख़बर अथनि प्रोग्राम में असां तव्हांखे मुख़्तलिफ़ बीमारियुनि जी ॼाण ॾींदा आहियूं, मुख़्तलिफ़ महिमान डॉक्टर असां कंदा आहिनि। अॼु जेका असां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं उहा माउ जे खीर जी अहमियत बाबति तव्हांखे ॼाण ॾींदासीं। सॼी दुनिया में हर साल 1 अगस्त खां वठी 7 अगस्त ताईं जेको सो ब्रेस्ट फीडिंग वीक मल्हायो वेंदो आहे, बल्कि सॼो महीनो इन ते जेका असां डिस्कशन थींदी आहे त माउ जे खीर जी तमामु वॾी अहमियत आहे ऐं अल्लाह जी तरफ़ां या असांजे क़ुरान शरीफ़ में बि आहे त माउ जेको आहे पंहिंजे ॿारड़े खे घटि में घटि 24 महीना ज़रूरु खीर पीआरे। पर छा कहिड़ा सबब आहिनि जे माइरूं ऐं पंहिंजे ॿारनि खे 2 साल या उनखां वधीक खीर छो नथियूं पीआरीनि? कॾहिं साल में, कॾहिं 12 महीननि में, कॾहिं 15 महीननि में खीर बंदि करे थी छॾी। इन्हनि ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। पर जेकॾहिं ब्रेस्ट फीडिंग जो जेको वीक असां मल्हायूं था उन मां कहिड़ा फ़ाइदा आहिनि, छो था मल्हायूं? छा माइरुनि खे इहा ख़बर न आहे त पंहिंजे ॿारड़े खे पंहिंजो खीर पीआरणो आहे, पंहिंजी थञ पीआरणी आहे, उनजा फ़ाइदा कहिड़ा आहिनि, उन माउ खे कहिड़ा फ़ाइदा आहिनि, ॿारनि खे कहिड़ा फ़ाइदा आहिनि? त अॼु असां इन टॉपिक ते डिस्कस कंदासीं। इन सिलसिले में अॼु मूंसां गॾु जेके महिमान आहिनि नाले वारी प्रोफेसर हलीमा यास्मीन मूंसां गॾु आहिनि, जेके चेयरपर्सन आहिनि ऑप्स गाइनी जिन्ना पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल सेंटर कराची में ऐं गाइनी जी तमामु वॾी प्रोफेसर आहे। हज़ारनि जे तइदाद में तव्हां ख़बर आहे त गाइनी में रोज़ ॿार पैदा थींदा आहिनि। त डॉक्टर हलीमा असां सां गॾु आहे, उनखे वेलकम चवंदो। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, वॾी महिरबानी तव्हां असां वटि आहियो। ऐं नाज़रीन असां सां गॾु ॿियो महिमान आहे डॉक्टर मज़हर इक़बाल, जेके पाण न्यूट्रिशन ऑफिसर आहिनि यूनिसेफ में। तमामु वॾो कमु आहे हुननि जो बि न्यूट्रिशन ते। जेकॾहिं ग़िज़ा जी ॻाल्हि था करियूं, थञ जी ॻाल्हि था करियूं ऐं या माउ जे खीर जी ॻाल्हि था करियूं त उहा बि तमामु वॾी ग़िज़ा आहे ॿार जे लाइ। त मज़हर इक़बाल असां सां गॾु आहे, उनखां बि पुछंदासीं त इहे जेके पार्टनर इदारा आहिनि उहे कीअं कमु पिया कनि, छा सॼी दुनिया में जॾहिं असां ब्रेस्ट फीडिंग वीक था मल्हायूं त उन मां कहिड़ा फ़ाइदा आहिनि। ऐं डॉक्टर इक़बाल खे असां मज़हर इक़बाल खे वेलकम था चऊं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वॾी महिरबानी मज़हर साहब तव्हां हिते असांजे महिमान असां सां गॾु आहिनि, अचो त उन सां ॻाल्हि ॿोल जो सिलसिलो शुरू कयो। डॉक्टर हलीमा, मुझे ये आप बताएं कि आपके पास डेली 24 घंटा गायनी वार्ड तो चलता रहता है, जिन्हें काफ़ी अरसे से चला है। 100 की तादाद में बच्चे पैदा हो रहे हैं, वो नॉर्मल डिलीवरी से भी हो रहे हैं और सीजर से भी हो रहे हैं। तो क्या पहले 1 घंटे या 2 घंटे में माएँ अपने बच्चों को दूध पिला रही हैं या उसमें भी कुछ डिले हो रहा है? जो जिन्ना अस्पताल का मेरा तजर्बा है डॉक्टर वाहिद साहब, उसमें मैं ये कहूँगी कि माएँ ज़रा जिन्ना अस्पताल में जो आती हैं वो ज़्यादा बीमार ख़वातीन होती हैं। ठीक है। और उनके सेहत के कुछ और मसाइल भी होते हैं, जैसे खून का बहना, ब्लड प्रेशर का तेज़ होना, दिल का कोई मसला। इस तरह की ख़वातीन में तो शायद थोड़ा सा डिले भी हो जाता है। लेकिन आम तौर पे जो लो रिस्क वेमेन जिनको हम कहते हैं, जिन्होंने डिलीवरी में कोई ख़ास पेचीदगी नहीं है, वो 1 घंटे के अंदर अंदर आम तौर पे हम कोशिश भी करते हैं और वो पिलाने में कामयाब हो भी जाती हैं। लेकिन ज़ाहिर है बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसको हम आगे चल के डिस्कस करते रहेंगे। हमारे एंड से भी, मरीज़ों के एंड से भी, सोसाइटी और कल्चरल भी फैक्टर्स हैं कि हम बहुत ज़्यादा तादाद में अभी तक ये परसेंटेज हासिल करने में कामयाब नहीं हो सके हैं। तो आपके ख्याल में कितना, 2 से 3 घंटे में हम तकरीबन बच्चों को दूध मिल जाता है? जी हाँ, अगले 2 से 3 घंटे में तो यकीनन बहुत सी ख़वातीन इस काबिल हो जाती हैं कि वो बच्चों को अपने साथ लगाएं और दूध पिलाएं। लेकिन जो साइंसी एविडेंस है, जो दुनिया में अब कहा जा रहा है, जो रिकमेंडेशन है जिसके ऊपर हम भी अब कोशिश कर रहे हैं, वो ये कि पहले आधे घंटे में प्रेफरेबली या कम से कम 1 घंटे में ज़रूर बच्चे को माँ के साथ लगा दिया जाए और वो दूध पीना शुरू कर दे। नहीं, आप तो हज़ारों की तादाद में मरीज़ देखती हैं, क्या ये पॉसिबल है कि आधे घंटे में माँ भी उसके काबिल हो जाए या बच्चा भी कि दूध पिलाया जाए? आधे घंटे में यकीनन ऐसा हमने नहीं देखा। मैंने अर्ज़ किया कि हमारे यहाँ तो जो ख़वातीन आ रही हैं उनका और भी प्रॉब्लम और भी मसाइल होते हैं। लेकिन जो लो रिस्क हैं, अब हमने चूँकि रिसेंटली अवेयरनेस है, ये एक टीचिंग हॉस्पिटल है जिसमें हम अपने पीजीज़ को सिखाते हैं ओवर द ईयर्स, और पिछले चंद सालों में अल्लाह का शुक्र है एक्सेप्टेंस हमारे डॉक्टर्स की ख़ास तौर पे बहुत अच्छी है और अब ये रिवाज पड़ गया है कि वो फ़ौरन शुरू करवाने की कोशिश करें। लेकिन वो परसेंटेज बहरहाल ओवरऑल अगर सिंध में हम देखें, पूरे सिंध में तो तकरीबन 38 से 40% है और हमारा अस्पताल जहाँ बीमार माएँ ज़्यादा आती हैं वहाँ ये हार्डली 30% है। मतलब ये कि अगर कोशिश करें तो 2-3 घंटे में इसको बढ़ जाएगा और माँ जो है बच्चे को फ़ौरन दूध दे सकती है। अच्छा डॉक्टर मज़हर, मूंखे इहो ॿुधाइजो त तव्हां जेको हर साल ब्रेस्ट फीडिंग वीक मल्हायो था, इन जो को ख़ासि मक़सदु आहे, इन मां के फ़ाइदा आहिनि? थैंक यू वाहिद साहब। ब्रेस्ट फीडिंग उहे त असांजो सॼो साल पैगाम इहो आहे त हर माउ खे पंहिंजे ॿार खे पंहिंजी खीर पीआरणु खपे। पर पर्टिकुलरली इन अगस्त जे महीने में असां इन करे मल्हाईंदा आहियूं, ग्लोबली मल्हाईंदा आहियूं वर्ल्ड ब्रेस्ट फीडिंग इन करे चइबो आहे हिनखे, त इन में हिकिड़ो त असां इन पंहिंजे ब्रेस्ट फीडिंग खे हिकिड़ो ताज़ा करे वठूं ऐं उन में मल्टीपल कैंपेन्स इन में कंडक्ट कंदा आहियूं, जिनमें सेमिनार्स भी हूंदा आहिनि प्रोविंशियल लेवल ते, डिस्ट्रिक्ट लेवल ते, मीडिया टॉक शोज़ कंदा आहियूं
त इन ब्रेस्ट फीडिंग खे इन जी सेंसिटाइज़ेशन, इन्हनि जी अवेयरनेस वधायूं। ऐं हर साल ईअं बि हूंदो आहे त हर साल हिकिड़ो थीमेटिक डिस्कशन बि इन में हलंदी आहे, त हिकिड़ो थीम हूंदो आहे जंहिंखे असां फॉलो कंदा आहियूं। जीअं पर्टिकुलरली 2023 में असां ॾिसूं त इन साल असांजो जेको थीम आहे उहो आहे त इनेबलिंग ब्रेस्ट फीडिंग, मेकिंग अ डिफरेंस फॉर वर्किंग पेरेंट्स। जेके पेरेंट्स कमु कंदा आहिनि, जेके ख़ासि तौर ते मदर्स जेके वर्किंग वुमेन आहिनि, त असां उन्हनि जे लाइ छा कयूं पिया ऐं उन्हनि जी ब्रेस्ट फीडिंग खे ॿारनि खे ब्रेस्ट फीडिंग इम्प्रूव करण लाइ छा करे सघूं था। इहो सॼी दुनिया जो मसइलो आहे, सॼी दुनिया जो मसइलो आहे। इन करे मां हिननि खे ॿुधाईंदुसि त तक़रीबन ग्लोबली जे असां ॾिसूं था त इन में 500 बिलियन जेके वर्किंग वुमेन आहिनि उन्हनि खे इहो एनवायरमेंट ई मैसर न आहे। ख़ासि तौर ते पंहिंजी प्लेस ते पंहिंजी प्लेस ते, त उन्हनि खे हिकिड़ी असां इनेबलिंग इन्वायरमेंट में छा चवंदा आहियूं त उन्हनि खे पेड मैटर्निटी लीव उन्हनि खे खपे। ऐं ॿी ॻाल्हि त उन्हनि खे जिथे कमु करणु पियूं, जीअं इंस्टीट्यूशन्स में कमु करणु पियूं, उते उन्हनि खे फैमिली फ्रेंडली स्पेसिस अवेलेबल हुजनि जिते पंहिंजे ॿार खे वञी आराम सां वेही ॿार उनखे पाण खे वठी बि अचनि ऐं उन्हनि जो केयर जो इंतज़ाम बि हुजे ऐं ड्यूरिंग वर्किंग आवर्स उन्हनि खे इहे सहूलियत हुजे त वञी पंहिंजे ॿार खे केयर करे ठीकु आहे न। ऐं तव्हांजे ग्लोबल इन में स्टैटिस्टिक्स ॾिसंदो त तक़रीबन हाफ जेके ॿार आहिनि 6 महीननि खां घटि उमिरि जा, दे आर नॉट एक्सक्लूसिवली ब्रेस्ट फीड ओनली बिकॉज ऑफ के जेको इनेबलिंग इन्वायरमेंट उन्हनि खे तव्हांखे स्पेस क्रिएट करिणो आहे, उन्हनि जी तव्हांखे फैमिली फ्रेंडली स्पेसिस हुजनि, पेड मैटर्निटी लीव हुजे, मैटर्निटी लीव हुजे, जो लेजिस्लेटिवली जिते बि कमु कंदा उते सहूलियतूं मौजूदु सपोर्ट आहे उन्हनि खे रिक्वायर्ड। उन करे इन ते बि डिस्कस कयूं था त इन लाइ कीअं छा करणु घुरिजे त जीअं वधि। अच्छा डॉक्टर साहब, डॉक्टर हलीमा मुझे आप ये बताएं, आप समझ क्या है ब्रेस्ट फीडिंग में बच्चे को फ़ौरन क्या फ़ायदा है, माँ को क्या है? फ़ायदे तो माशाल्लाह ये सबको ही, ना सिर्फ बच्चे को, माँ को, हमारे माशरे को, हमारे मुल्क की इकॉनमी को और ओवरऑल दुनिया को फ़ायदा है। ऐसे ही ये इतना बड़ा उसूल खुदा ने अपने इतनी बड़ी किताब में नहीं लिख दिया कि माँ बच्चे को 2 साल दूध पिलाएं। अगर उसमें कुछ भी कज रही होती तो लिखा होता, जैसे रोज़ा अगर नहीं रख सकते तो ये करें, नमाज अगर नहीं पढ़ सकते तो ये करें। इसमें ऐसा कुछ भी और जुमला नहीं है। इसका क्या मतलब है कि हर माँ जिसके यहाँ डिलीवरी हुई है, जिसके यहाँ पैदाइश हुई है, वो अपने बच्चे को दूध पिला सकती है। बच्चा भी और माँ भी इस काबिल हैं कि ये मिलके जो एक कपलेट है ये इस दूध वाले प्रोसेस को इनिशिएट करे। अब इसमें जो माँ के लिए फ़वाइद हैं, फ़ौरन दूध पिलाने से एक हार्मोन जिस्म में निकलता है जिसका नाम है ऑक्सीटोसिन, उससे बच्चेदानी को सुकड़ने का टाइम मिलता है, उससे आंवल जल्दी निकल आती है अगर आंवल रुकी हुई हो, और खून जो बहता है औरतों का जिसको हम पोस्टमार्टम हेमरेज कहते हैं उसका मिकदार कम हो जाता है, तो औरत ज़्यादा सेहतमंद रहती है जब उसका खून नहीं बहता। बहुत बड़ा फ़ायदा है। नंबर 2, ऐसी माएँ जिन्होंने हमेशा बच्चों को दूध पिलाया हो उनको छाती के कैंसर की जो रिस्क है वो बहुत कम है। ठीक है। और उसके अलावा वज़न, औरतें जिससे सबसे बड़ा मसला आजकल बना हुआ है कि बच्चा पैदा हो गया अब वज़न कैसे उतारें, तो जैसे जैसे वो दूध पिलाती रहती हैं तैसे तैसे उनका वज़न कम होता रहता है, और वो गुड फैट है जो बच्चे को चला जाता है और माँ जो है उस फैट से महफूज हो जाती है। वही चीज़ें, वही वज़न जो माँ के लिए नुकसानदेह है वो बच्चे के फ़ायदे में तब्दील होकर दूध के ज़रिए बच्चे के अंदर चला जाता है। और कुछ इम्यूनोग्लोबुलिन्स होती हैं जिसमें एंटीबॉडीज़ शामिल होती हैं बच्चे के लिए, और जो फ़ौरन दूध पिलाया जाता है जस्ट आफ्टर पैदाइश के फ़ौरन बाद, उसकी हैसियत तो और भी ज़्यादा है जिसको हम कोलेस्ट्रॉम कहते हैं। तो अगर वो फ़ौरन पिला दिया जाए तो बच्चों की इम्यूनिटी बेहतर होती है। नंबर एक और चीज़ जो फ़ायदा, अब बच्चे की तरफ अगर हम आ जाएँ, बच्चे के लिए फ़ायदा, उसको एक मुकम्मल ग़िज़ा मिल रही है जो उसी टेम्परेचर पे है जो उसको चाहिए, जिसके लिए उसको इंतज़ार नहीं करना पड़ा, बस माँ के साथ लेटा हुआ है और फ़ौरन दूध हाजिर है उसी वक्त पी लेगा। उसको एलर्जी नहीं होती ऐसे बच्चों को। अगर 6 माह तक माएँ दूध पिलाती रहें तो जो मैदे की, आंतों की एलर्जी, जिल्द की एलर्जी, एक्जिमा या सीलियक डिज़ीज़, इन तमाम चीज़ों की जो तादाद है वो दूध पीने वाले बच्चों में बहुत कम होती है। उनको किसी किस्म का डायरिया नहीं लगता, नमूनिया नहीं लगता। 6 महीने के बाद अगर हम उनको फिर आहिस्ता आहिस्ता सॉलिड खुराक पे लाते हैं तो फिर वो बच्चे इस काबिल होते हैं कि वो आराम से उसको हजम कर। मतलब तो अगर आपका कहने का मतलब ये है आपकी तरफ है कि अगर माँ को भी बहुत बड़े फ़ायदे हैं, बहुत बड़ी बीमारियों से, बहुत सारी मुश्किलात से बचे, बच्चे को भी बहुत सारे फ़ायदे, और मिलके दोनों की बॉन्डिंग भी हो जाती है, दोनों को फ़ायदे बहुत हो। आपसे बातों का सिलसिला जारी है, वक्त हुआ छोटे वक्त का। नाज़रीन वक्त
वेलकम बैक नाज़रीन। तो पंहिंजी ॻाल्हियुनि जो सिलसिलो ॿीहर पंहिंजे महिमान सां शुरू कयूं। अच्छा डॉक्टर मज़र, तव्हां चयो त असां माना इन ते कोशिशि कयूं था त ब्रेस्ट फीडिंग जी ॼाण माण्हुनि ताईं हुजे। तव्हां छा था सम्झो त असां वटि असांजे जेकॾहिं असां पंहिंजे मुल्क जी ॻाल्हि कयूं त छा माइरुनि खे इहा ॼाण घटि आहे ऐं असांखे अञा वधीक ॼाण ॾियणी आहे? न, एक्चुअली छा आहे त माइरुनि खे ॼाण त आहे पंहिंजी जॻह ते, पर थोरो असांजो कमर्शियल इन्फ्लुएंस बि आहे। कमर्शियल इन्फ्लुएंस इन करे त जेको ब्रेस्ट मिल्क सब्स्टिट्यूट जंहिंखे असां डेजिग्नेटेड प्रोडक्ट चवंदा आहियूं, दॿे जो खीरु चवंदा आहियूं, इहो मार्केटिंग इन जी जेकी एतिरी तमामु वधी वई आहे, उन जे करे छा थो थिए त माइरुनि खे हाणे अट्रैक्शन लॻे थी त हिकिड़ो सिहतमंद ॿारु ॾेखारे त दॿे जो खीरु पीआरींदासीं त ॿारु असांजो सिहतमंद थी वेंदो। ॿी ॻाल्हि पाण हींअर कई थी त असांजो वर्किंग वूमन जी तइदाद वधे पई, उन्हनि खे इनेबलिंग इन्वायरमेंट प्रोवाइड करिणो आहे, फैमिली फ्रेंडली स्पेसिस प्रोवाइड करणा आहिनि। नॉट ओनली वर्किंग वूमन त असांजो हिकु इंस्टीट्यूशन्स या शहर में ॾिसूं जेके ॻोठ में कमु करणु पियूं, दे आर ऑल्सो वर्किंग वूमन, यू ऑल्सो नीड उन्हनि खे बि ॾिसणो आहे त हो पंहिंजे ड्यूरिंग फील्ड वर्क कीअं ॿारनि खे कंटिन्यू करे सघनि खीरु पीआरण में, या उन्हनि खे इहा अवेयरनेस बि ॾियणी आहे त उहे एक्सप्रेस करे कीअं खीर खे रखी सघनि थियूं ऐं ॿारनि खे बाद में कप जे थ्रू चमच जे थ्रू पीआरे सघनि थियूं। ऐं इन करे हे इन्फ्लुएंस खे घटि करण लाइ बि असांखे कमु करिणो आहे ऐं कमु कयूं पिया इन मसइले ते त इन्फ्लुएंस या उन्हनि जी मार्केटिंग या उन्हनि जी सेल्स, इन सभु शयुनि खे रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ सिंध कानून पास कयो आहे हिकिड़ो प्रोटेक्शन एंड प्रमोशन ऑफ ब्रेस्ट फीडिंग एंड चाइल्ड न्यूट्रिशन एक्ट 2023। उहो लेजिस्लेटिवली बि इनखे कंट्रोल करण जी कोशिशि कई पई वञे, अवेयरनेस रेज़िंग जे थ्रू बि कंट्रोल करण जी कोशिशि कई पई वञे, ऐं जेको असांजो फ्रंट हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स आहिनि उन्हनि जी कैपेसिटी बि इन्हनि शयुनि खे अवेयरनेस बि ऐं उन्हनि जी कैपेसिटी बि। त हे जेको वीक असां मल्हायूं था इन में असां हे टे ई शयूं गॾिजी हलायूं पिया। कहिड़ियूं? त हिन को अवेयरनेस क्रिएट बि कयूं पिया आम माण्हुनि आम माण्हुनि में। ठीकु आहे। तव्हां डिस्ट्रिक्ट लेवल ते ॾिसंदो त हर डिस्ट्रिक्ट में हींअर सेमिनार हलनि पिया जेको आम आदमी लाइ आहिनि। ॻोठनि में जेके मदर सपोर्ट ग्रुप्स आहिनि, फादर सपोर्ट ग्रुप्स आहिनि, जेकी कम्युनिटीज़ में कमु हले पियो उते बि अवेयरनेस हले पई। ॿी नंबर ते एडवोकेसी आहे त असां लेजिस्लेटिवली एनवायरमेंट फ्रेंडली या हींअर जेके असांजो प्राइवेट सेक्टर असांजो जेको आहे ख़ासि तौर ते उन्हनि सां एडवोकेसी हले पई त पंहिंजे जेके वर्क इंस्टीट्यूशन्स आहिनि उते मदर्स लाइ, वर्किंग वूमन लाइ स्पेस प्रोवाइड कनि ऐं हुनजी पेड मैटर्निटी लीव आहे, पेड पैटर्निटी सभु शयूं हुन में जेकी आहिनि। ऐं थर्ड नंबर ते जेके असांजा हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स आहिनि उन्हनि जी अवेयरनेस बि हुजे। अवेयरनेस खां गॾु उन्हनि खे लेजिस्लेशन में जेके प्रोहिबिशन्स आयूं आहिनि उहो बि उन्हनि खे अवेयर करण जी ज़रूरत आहे त हाणे जेकॾहिं तव्हां किथे बि ॾिसो था का अहिड़ी वायलेशन थिए थी त उनखे तव्हांखे रिपोर्ट बि करिणो आहे ऐं तव्हांखे इन शइ खे घटि इहा ॼाण तव्हां ॾियो था। सब शयूं ब्रेस्ट फीडिंग वीक डॉक्टर हलीमा, जब आप बोलते हैं कि वर्किंग लेडीज़ के लिए ऐसा सर्विस होना कि वो बच्चों को अपनी दूध पिला सकें, क्या प्रॉब्लम्स हैं, कैसे अगर ऐसी चीज़ें हैं तो हम उसको ओवरकम कैसे करें? आप एज ए डॉक्टर आप भी काम कर रही हैं, बहुत सारे लोग हैं, ये नहीं है छोटा वर्कर हो या बड़ा हो, फीमेल को तो प्रॉब्लम है ना, वो बच्चे को दूध कैसे पिला? तो नंबर 1 तो डॉक्टर साहब कल्चर और एटीट्यूड जो हमारा अभी तक नहीं था, लेकिन शुक्र है कि इस तरह के वीक्स के थ्रू और बहुत अच्छी हमारी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस और नेशनल बॉडीज़ लाइक SOGP और PPA सब ने हाथ मिलाए हैं और हुकूमत ने, सबसे बड़ी बात है गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने इसमें बहुत अच्छा अपना रोल अदा किया है कि अब ये अगर लेजिस्लेशन तक बात पहुंच गई है इंशाल्लाह और इतनी अवेयरनेस हो रही है तो यकीनन अब ये स्पेसेस भी क्रिएट हो जाएंगी, उम्मीद है। तब तक हम एज लीडर्स, हेल्थ केयर लीडर्स खुद अपने अस्पतालों में, अपने वार्ड्स में या अपनी काम करने की जगह पर, स्कूलों में, दफ्तर, प्राइवेट हॉस्पिटल्स, बैंक्स, ऐसी जगह ज़रूर रखें, कोई छोटा सा कमरा बना के जो फीमेल कॉमन रूम के साथ, जहाँ पर वो ख़वातीन बैठ के अपने बच्चों को दूध पिला सकें अगर उनके घर वाले वहाँ बच्चे ला सकते हैं, और अगर ऐसी जगह हो जहाँ बच्चे आके रह सकें, नथिंग लाइक इट, जिसको हम डे केयर सेंटर बोलते हैं प्रॉपर। उसके लिए चूँकि एक बड़ा निज़ाम चाहिए, ज़्यादा मुलाजमीन चाहिए, हर तरह की उम्र के बच्चे होंगे, वो अभी इतना बड़ा पॉसिबिलिटी नहीं है, लेकिन कम से कम बच्चा आ जाए, दूध पी जाए ड्यूटी के दौरान, अगर घर वाले भी इतने सपोर्टिव हों। और जहाँ कुछ भी ना हो सके वहाँ कम से कम माँ फिर एक्सप्रेस मिल्क निकाल के घर में रख के आए और फिर घर में से कोई। अच्छा, एक बच्चे को डॉक्टर साहब आपका ख्याल है, लोग तो पूछते हैं जो डॉक्टर कहता है उसके ऊपर भरोसा है, कितनी बार दिन में दूध पिलाना चाहिए जो रात में माँ को, या हर घंटे बाद जब भी बच्चे मांगे, उसके अपने इशारे हैं, वो हाथ लगाता है, साइड गर्दन करता है, फीडिंग ऑन डिमांड इज द आंसर। अच्छा, मतलब पिलाते रहे जब उसको और बच्चे का बिल्कुल छोटा मैदा होता है, जितनी जल्दी भरता है उतनी जल्दी वो मैदा खाली भी हो जाता है।
تو جتنی بار مانگے اتنی ہی بار پلانا ہے. اسی کا نام ہم نے ڈاکٹر فیڈنگ صاحب آن کیوں منع ڈیمانڈ رکھا کرتے ہے. ہیں کہ 6 مہینے تک صرف ماں کا دودھ پلاؤ، کیوں؟ دیکھیے ایک تو یہ کہ ایسی کوئی اور نیڈ نہیں ہے. 6 مہینے تک بچے کی جو غذائی ضرورت ہے، چاہے وہ پانی ہے یا خوراک یا غذا، وہ اس دودھ میں موجود ہے جو ماں پی رہی ہے. ہاں ماں کے پانی پینے میں ماں کو دودھ زیادہ دینا، ماں کو کیلشیم، آئرن، ملٹی وائٹامنز دینا، آرام دینا، اچھی خوراک، وہ اہم ہے. 6 مہینے کے بعد ہی بچے کی ایک تو نیڈ نمبر 1، نمبر 2 جو الرجی کا نظام ہے ہمارے جسم کا، اگر 6 مہینے سے پہلے ہم کوئی باہر گندم، کی چیز چاول، دیں، کوئی بھی چیز دیں تو جسم میں اس کے خلاف الرجنز بن سکتے ہیں جو بعد میں زندگی میں اس خوراک کے اگینسٹ الرجی کا باعث بنے. تو یہ ہمارے ہاں بہت بڑی ابھی تک اویئرنیس ہے نہیں. اس لیے اس طرح کے بچے جن کو جلدی سے وہ بسکٹ یا کیلا یا کوئی روٹی کا ٹکڑا ہاتھ میں دے دیتے ہیں 6 مہینے سے پہلے کہ وہ تو کھا لیتا ہے، وہ تو کھا لیتا ہے، لیکن اس سے آگے چل کے اس غذائی جزو کے آگے الرجی پیدا ہو سکتی ہے. تو 6 مہینے تک اس کی ضرورت ہی نہیں ہے تو کیوں ایکسٹرا فیڈ کریں؟ تو مطلب جو ماں کا دودھ ہے وہ وہ کافی کافی ہے. ٹھیک جی ڈاکٹر لیکن ہاں جنرل میسج اساں जेके ॾींदा आहियूं इहो आहे त पैदाइश खां फौरन बाद मां जो खीर पीआरणु शुरू करायो, पहिरें कलाक में शुरू करायो. ٹھیک ہے 6 महीननि ते उन्हनि ॿार खे एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग कराइणी आहे ऐं 6 महीननि खां पोइ ॿार खे कॉम्प्लीमेंट्री फीडिंग जेके असां इज़ाफ़ी खुराक चवंदा आहियूं उहो खुराक शुरू कराइजे ऐं पोइ उन जी मिक़दार पोइ तव्हां आहिस्ते आहिस्ते वधाइजा वञो. صحیح पर मां जो खीर तव्हांखे इन सां गॾु जारी रखिणो आहे. صحیح 2 सालनि ताईं घटि में घटि ॿार खे मां जो खीर तव्हांखे पीआरणो आहे. कॉम्प्लीमेंट्री फीडिंग इज़ाफ़ी खुराक जेको आहे उन में बि असां इहे इन शइ खे प्रमोट कयूं था. त उहो बि जेके घर में जेको तव्हांखे अल्लाह ताला ॾिनो खुराक आहे जेको जेको तव्हां आहे मौजूदु दलियो, खिचड़ी, फ्रूट मैश करे या बाक़ी जेके शयूं आहिनि उन में बि असां चवंदा आहियूं त जेको घटि में घटि जेके WHO रिकमेंडेड आहिनि फूड ग्रुप्स उन्हनि में घटि 4 या 5 ग्रुप्स लाज़मी हुनजा हिसा हुजनि त डाइवर्सिटी हुजे हुन में फूड में बि. उहो कॉम्प्लीमेंट्री फीडिंग ॿार खे करणु ज़रूरी आहे. त उनखे 6 महीननि खां पोइ शुरू कराइजे जीअं डॉक्टर साहब ॿुधायो आहे ऐं 2 सालनि ताईं मां जो खीर तव्हांखे जारी. अच्छा हिकिड़ी डॉक्टर मज़हर तव्हांखे बि ज़ाहिर तव्हां फील्ड में वञो तो डॉक्टर साहब को भी पता होगा कि माँ बोलती है 2-3 महीने का मेरे पास इतना दूध ही नहीं है, मेरे बच्चे का पेट नहीं भरता. छा इहा ॻाल्हि सही आहे त माँ जो खीर घटि अचे थो? एक्चुअली छा आहे न कि डिमांड एंड सप्लाई जो तालुक आहे. जेतिरो मां ॿार खे खीर पीआरींदी ओतिरो खीर हुनखे ईंदो. ऐं ॿी ॻाल्हि त असां रुगो मां जे मथां त स्ट्रेस कयूं पिया, पर मां जी पंहिंजी जेके हुनजी डाइट्स आहिनि उनजी न्यूट्रिशनल स्टेटस आहे उनखे बि असांखे ॾिसणो आहे. इन करे असां चवंदा आहियूं त मां जो जेको न्यूट्रिशनल स्टेटस आहे उनखे प्रेगनेंसी खां वठी स्टार्ट तव्हां कजो. जॾहिं ड्यूरिंग प्रेगनेंट आहे प्रेगनेंसी जे दौरान उनजी डाइट बि ख़्यालु रखोसि, उनजो माइक्रो न्यूट्रेंट सप्लीमेंटेशन आहिनि उनजो बि हिन ख़्यालु रखोसि. पर्टिकुलरली असां चवंदा आहियूं आयरन फोलिक एसिड, छाकाणि त असां वटि ख़बर आहे त असांखे 40% खां मथे एनीमिक एनीमिया इन में आहे ऐं उन में उनजी डाइट जो ख़ासि तौर ते ख़्यालु हुजे. ऐं इहे साॻी शयूं जॾहिं ड्यूरिंग मां पंहिंजो खीर पीआरे पई त उनखे पंहिंजी डाइट जो ख़्यालु रखिणो आहे इन सां गॾु. अच्छा ऐं खीर जे मसइले में छा हूंदो आहे त मोस्टली जेके असां पीडियाट्रिशियन या असांजा ऑब्स्टेट्रिशियन्स जेके हिनखे डील कंदा आहिनि इन में त पोज़ीशन जो चकर हूंदो. कई दफ़ा नंढड़ा नंढड़ा कुझु मसइला हूंदा आहिनि जंहिंजे करे ॿारु फीड न करे सघंदो आहे. इन करे पोइ असां रेफर कंदा आहियूं ऐं इन शइ ते असां जेको ट्रेनिंग करायूं पिया बेबी फ्रेंडली हॉस्पिटल इनिशिएटिव में, त हेल्थ केयर प्रोवाइडर जेको आहे असांजो उहो एतिरो टेक्निकली स्किल्ड हुजे त अहिड़ा का मसइला अचनि त उन्हनि खे एड्रेस करे सघे. अच्छा कह सकते. आप क्या इस बारे में कहेंगे कि वाकई 5 महीने में या 4 महीने में दूध इतना कम हो जाता है कि बच्चों को बाहर से ग़िज़ा देनी चाहिए या ज़रूरत नहीं है? इस पर थोड़ा माँओं की बड़ी जब माएँ आपके पास वो भी आती हैं कि मेरे बच्चे को दूध पूरा नहीं होता, ऐसे सवाल आपसे? जी बिल्कुल, जो डॉक्टर साहब ने कहा मैं उसको सेकंड करूँगी इस बात को कि ये सप्लाई एंड डिमांड का मामला है. जितना बच्चे की सप्लाई है उतना दूध आएगा, ये हमें माँ को रीअश्योर करने की मतलब इसमें कोई शक की बात, इसमें कोई शक की बात, कोई खौफ की बात नहीं है कि बाहर से लेना और चाहिए. कुछ भी उसको जो बिल्कुल माएँ कुछ नहीं देती 6 महीने तक अपना दूध पिलाती हैं, माशाल्लाह उनके बच्चे ज़्यादा सेहतमंद होते हैं. अभी हमने पोस्ट ग्रेजुएट्स में एक मुकाबला किया जो हमारे ट्रेनीज़ होते हैं हॉस्पिटल में कि ऐसी माएँ जिनके बच्चों को वो पूरा दूध पिला रही हैं और ऐसी माएँ जिन्होंने 6 महीने से पहले कुछ ना कुछ फीडिंग स्टार्ट कराई. तो वो दोनों में से उनके वाकई रिस्पॉन्सेस फ़र्क थे. जो जल्दी फीडिंग शुरू करा देती हैं कॉम्प्लीमेंट्री, उनके बच्चे ज़्यादा बीमार पड़े, डायरिया ख़ास तौर पे. और 6 महीने तक माओ को ये रीअश्योर हमें करना है, हमने भी और हमें बताना है. हमारे नियोनेटोलॉजिस्ट और पीडियाट्रिशियन जो भाई हैं, जो हमारे कोलीग्स हैं, वो भी ये बताएं
کہ آپ کے بچے کو 6 مہینے تک آپ کا دودھ کافی ہے، آپ اپنی خوراک کا خیال رکھیں، جب تک وہ مانگ رہا ہے دیتی رہیں، اتنا ہی اس کا پیٹ بھرے گا، اور بار بار پلا دیں اگر اس کو زیادہ نیڈ ہے تو کمپلیمنٹری فیڈ کی نیڈ نہیں پڑے گی. نہیں پڑے گی. اچھا ڈاکٹر صاحب हिकिड़ो इन में मदर साहब सुवाल थो अचे त जेको लॉ तव्हां ठाहियो आहे, जेके एक्ट जो तव्हां ज़िक्र कयो त उहो घरनि में तव्हां कीअं इम्प्लीमेंट कंदो, कीअं ख़बर पवंदी त मदर खीरु पीआरे थी या सिर्फ़ु तव्हां इहो लॉ इन लाइ आहे त ॿाहिरि जेको लेडीज़ वञे थो वर्किंग लेडीज़ उन्हनि खे कीअं सहूलियत ॾिजनि, ॿई ॻाल्हियूं हिन में? लॉ जेको आहे न, लॉ में तव्हां ॾिसोसि त लॉ असांखे असां छाजे करे इन्फ्लुएंस थियूं पिया, मार्केटिंग जे करे इन्फ्लुएंस न न मां मार्केटिंग घर में हाणे हिकिड़ी लेडीज़ आहे तव्हां कहिड़ी करे पीआरे थी नथी न घर में जेके या जेके उन्हनि खे ॿाहिरि सहूलियतूं न आहिनि उहे ॾिनियूं वञनि. न न घर में जेके लेडीज़ आहे उनखे कंहिं डॉक्टर वटि वेंदी या कंहिं स्टोर ते वेंदी, बिल्कुलु उते हुनखे दॿा बि ॾिसण में ईंदा या हुनखे मे बी के डॉक्टर बि हुनखे लिखी ॾींदो. इन करे ॿई शयूं इन लॉ में रिस्ट्रिक्टेड आहिनि. त हिकिड़ो त मार्केटिंग खे कंट्रोल कयो वञे, ॿी ॻाल्हि त जेके डॉक्टर्स लिखनि पिया उन्हनि लाइ बि हिननि में पेनल्टीज़ बि आहियूं ऐं उन्हनि प्रोविशन्स बि आहिनि. त हिकिड़ो त जेको कंपनी जो रिप्रेज़ेंटेटिव आहे उहो विज़िट नथो करे सघे, उहो ख़ासि तौर ते छा हूंदो आहे त कुझु कंपनीज़ वारा इन्फ्लुएंस कंदा आहिनि, मदर्स खे बि इन्फ्लुएंस कंदा आहिनि. बिल्कुलु कंदा आहिनि. उहो आहे ॾिसो न, उन में असां डॉक्टर बि शामिल आहियूं. मां इन ॻाल्हि खे चओ त डॉक्टर बि शामिल, पर प्रॉब्लम इहा त हाणे जेके वर्किंग लेडीज़ जो जेको ज़िक्र आहे हिन दफ़े असांजी हिन थीम में, उन्हनि खे जेके प्रॉब्लम आहिनि उन्हनि ते बि लॉ जो इम्प्लीमेंट आहे त उते उहे मुहैया करे ॾिनियूं वञनि. न उन में छा आहे त वर्किंग वूमेन जेको आहे न उनखे ओरिएंटेशन ऐं उन्हनि खे ॿुधाइण जी ज़रूरत आहे त तव्हांखे हिकिड़ी शइ त तव्हां पंहिंजो एक्सप्रेस करे मिल्क उनखे 6 कलाकनि लाइ त उहे विदाउट रेफ्रिजरेटर बि रखी सघो था. न न मुंहिंजो मक़सदु आहे त हाणे जेकॾहिं फर्ज़ करियो का लेडीज़ किथे इस्पताल में कमु थी करे त छा कानून हिन ते पाबंद कंदो त उन लेडीज़ खे उते सहूलियतूं ॾिनियूं वञनि? न कानून में इहे शइ न आहे. कानून तव्हांखे छा प्रोवाइड कंदो, जेको फेडरल लॉ हींअर पास थियो आहे न उहो 6 महीना मैटर्निटी लीव उहो इन में करे थो. पर इन कानून में असां उन्हनि जी मार्केटिंग, प्रोहिबिशंस, लेबलिंग, रिपोर्टिंग इहे सभु शयूं उन ते कंट्रोल कयो आहे एंड सेंसिटाइज़ेशन ऑफ मदर. त हुन जे लाइ इम्पोर्टेंट जेको आहे उहो पंहिंजो खीरु आहे, ॿाहिरि जो डॿे वारी का शइ ॿियो डॿे वारे खे असां का कंपनी आहे को दफ़्तर आहे उनखे इहा बि त कानून थोरो पाबंद करे थो बाबा हिनखे कलाक ॿिनि खां पोइ थोरो वक़्तु ॾिजंदे पंहिंजे ॿार खे खीरु पीआरे. एक्चुअली इन शइ ते त सॼो थीम आहे, इहो ई सॼो थीम आहे त हिकिड़ो त तव्हां मदर खे थोरी सहूलियत ॾियोसि ड्यूरिंग वर्किंग आवर्स, उनखे ब्रेक ॾियोसि त उहो पंहिंजे ॿार खे पंहिंजो खीरु. इहो बि इन लाइ बि पाबंदी कराए सघे थो. इहो लॉ में न आहे पर इन में असां जेको इख़्लाक़ी तौर ते उहो इंस्टीट्यूशंस लाइ विदिन देयर कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी इहो उन्हनि जी उहो हिनखे फॉलो करे. ॾाढो सुठो. तव्हां सां ॻाल्हाइण जो सिलसिलो जारी आहे. वक़्तु थियो नंढे वक़्तु जो नाज़रीन वठूं था हिकिड़ो नंढो वक़्तु. वेलकम बैक नाज़रीन. अचो त पंहिंजो ॻाल्हाइण जो सिलसिलो ॿीहर पंहिंजे महिमान सां शुरू करियूं. प्रोफेसर डॉक्टर पेडियाट्रिशियन डॉक्टर ख़ालिद शफ़ी असांखे जॉइन कया, उहो बि उनखे बि असां भलीकार चऊं था, वेलकम चऊं था. पंहिंजे ॻाल्हाइण जो सिलसिलो ॿीहर महिमान सां शुरू करियूं. अच्छा डॉक्टर हलीमा, आप मुझे ये बताएं कि अब हमारा जो थीम है कि भैया जो भी लेडीज़ जहाँ भी है उसको इतना टाइम दिया जाए कि वो अपने बच्चे को दूध पिलाए. क्या जैसे पहले हमारे साथ जब मदर साहब थे उसने बोला क्या दूध निकाल के रख के 2-3 घंटे के बाद बच्चे को पिला सकती है माँ? जी बिल्कुल. उसमें कोई खराबी तो नहीं? ब्रेस्ट मिल्क उसको कहते हैं. उसमें 6 घंटे तक तो अगर बहुत ज़्यादा गर्म जगह नहीं है, साफ़ सुथरी जगह पर 6 घंटे बिना फ्रिज के रखा जा सकता है. अच्छा. और फ्रिज में इससे भी ज़्यादा देर तक रखा जा सकता है. और उसको फिर हल्का सा नीम गर्म करके या बाहर रख दें ताकि वो रूम टेम्परेचर पे आ जाए और फिर वो बच्चे को दिया जा सकता है. आमतौर पर जो ड्यूटी वाली ख़वातीन हैं उसमें जो कॉरपोरेट की ख़वातीन हैं वो 9 से 5 तक ड्यूटी करती हैं और जो सरकारी दफातर हैं उनमें 6-6 घंटे की ड्यूटी होती है सिवाय रात की ड्यूटी के. लेकिन इसमें डॉक्टर्स की ड्यूटी बहरहाल एक्सटेंसिव है, वो एक दिन आती हैं और अगले दिन जाती हैं. कुछ ऐसे फील्ड्स हैं स्पेशली गायनी, तो वहाँ पर हम उन्हें यही मशवरा देते हैं कि आप एक्सप्रेस मिल्क या तो रख के आएँ या फिर शाम में उनके घर वाले आके बच्चे ले आते हैं, वो वहाँ दूध पिला लेती हैं. तो बहरहाल ये एक हकीकत है और बिल्कुल आराम से दूध रखा जा सकता है एक्सप्रेस ब्रेस्ट मिल्क रूम टेम्परेचर पे भी और फ्रिज में भी
اور اس کو دوبارہ ہلکا گرم کر کے بھی بچے کو پلایا جا سکتا ہے، اس کی غذائیت میں کوئی کمی کوئی نہیں۔ کم۔ ڈاکٹر خالد، جب آپ بولتے ہیں کہ بھی بچوں کو باہر کا دودھ نہیں پلاؤ، جو ماں کا دودھ ہے جو آپ نکال کے وہ بھی کسی بوتل میں یا کسی میں ڈال کے دیں گے تو اس میں تو جراثیم تو آ جائیں گے، ڈاکٹر صاحب نے بولا، مگر ان کو سیو کیسے کیا جائے؟ بوٹل میں رکھنے کو نہیں کہا ہے، پھر کیسے کریں گے؟ برتن میں، کسی کپ میں، کسی گلاس میں، کسی پیالے میں رکھنے کو کہا ہے۔ پھر پیے گا کیسے بچہ چھوٹا؟ چمچ سے پلائے گا۔ اچھا، فیڈر سے نہیں؟ نہیں، فیڈر سے، فیڈر تو گھر میں جس گھر میں بچہ چھوٹا ہو اس کی حفاظت کے لیے جیسے کوئی چھری، چاقو ایسی چیزیں دور رکھتے ہیں نا، تو یہ جو بوتل اور یہ دودھ دوسرے جو ہوتے ہیں ماں کے دودھ کے علاوہ، یہ بچے کے لیے اتنے ہی نہیں، ماں کا نقصان دودھ دہ بھی ہیں۔ اگر فیڈر میں جائے تو اس میں بھی جراثیم آ جائیں جی گے؟ ہاں، بالکل آ سکتے ہیں جراثیم، کیونکہ جو فیڈر وغیرہ چیزیں ہیں ان پر ہمارے جیسے ماحول ہے، گرد آلود ماحول ہے، چیزیں نیچے گر جاتی ہیں، پانی صاف نہیں ہوتا، تو ان چیزوں سے یہ کنٹامنیشن ہو جاتی ہے۔ اصل برائی کی جڑ جو ہے نا وہ یہ فیڈر ہی ہے، یہ نپل ہی ہے، یہ بوٹل ہی ہے، ان سے جراثیم جاتے ہیں۔ تو بچے کو دودھ پلانے کا بہت اچھا طریقہ ہوتا ہے، بچے کو کپ اینڈ اسپون کہتے ہیں، کپ سے بھی دیا جا سکتا ہے، چمچ سے بھی دیا جا سکتا ہے، ڈائریکٹ چھوٹے کپ سے بھی بچے کو دودھ پلایا جا سکتا ہے۔ اور اس کی ٹیکنیکس ہیں، ہم اپنے ہیلتھ کیئر پرووائڈرز کو یہ تمام ٹیکنیکس سکھاتے ہیں تاکہ وہ ماں کو سکھائیں۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں ہماری جو مائیں ہیں ان کو تقریباً یہ ٹیکنیک آتی ہے یا اور ہمیں ابھی اور انفارم کرنا پڑے گا؟ دیکھیں جی، یہ تو ایک مستقل عمل ہے، نئی مائیں جو ہیں وہ روز مطلب آ رہی ہیں، اس میں ظاہر ہے۔ ڈاکٹرز، پیرامیڈیکل اسٹاف، نرسنگ اسٹاف اور مزید آ رہے ہیں، بھرتی ہوتے جائیں، مطلب یہ تو مستقل عمل ہے۔ تو یہ ایک مستقل عمل ٹریننگ کا بھی ہے، جو ڈاکٹرز ہیں ان کو ٹریننگ دی جاتی ہے۔ کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو ہمارے نصاب میں پڑھائی جاتی ہیں، کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو جاب جب شروع کرتے ہیں، کام شروع کرتے ہیں، وہاں ہمیں سیکھنی پڑتی ہیں۔ ہر چیز ہمیں میڈیکل کالج میں، نرسنگ اسکول میں نہیں پڑھائی جاتی، یہ پریکٹیکل چیزیں آن جاب پڑھائی جاتی ہیں۔ تو یہ حکومت نے، یونیسیف نے، WHO نے، ہماری پیڈیاٹرک آرگنائزیشن ہے، سوسائٹی آف گائنی آپس ہے، ان سب نے مل کر ایک ایسا طریقہ کار وضع کیا ہوا ہے کہ جو ہمارے نئے لوگ آتے ہیں ہمارے کمیونٹی، اس میں پیڈس ڈپارٹمنٹ میں، گائنی آپس میں، ہم سارے اسٹاف کو سال میں 2-3 دفعہ یہ ٹریننگ بار بار دے رہے ہیں تاکہ سب کو یہ معلوم ہو۔ اب یہ بات ہے کہ ہم کتنی ذمہ داری سے اپنا کام کر رہے ہیں، آگے جو ہم کو آتا ہے ہم ماؤں کو کتنا ہم دے رہے ہیں، کیونکہ ہمارے یہاں ایک طرح کی عادت ہے کہ ہم دوائی لکھنے والے ڈاکٹر ہوتے ہیں۔ ہماری جو جبلت میں ہوتا ہے نا کہ جو دوائی لکھنا ہے، دوائی لکھنا کوئی بہت بڑا آرٹ یا کارنامہ نہیں ہے۔ اصل چیز ہے مریض کی بات کو سننا اور اس کو کاؤنسلنگ کرنا، اس کو سمجھانا۔ کوئی بھی مرض کا علاج جو ہے اول تو اس کو پہلے بچاؤ کا طریقہ اختیار کرنا چاہیے، اگر دوائی کے ساتھ آدھی احتیاطیں اور ہوتی ہیں جس کو ہم کاؤنسلنگ کہتے ہیں۔ کاؤنسلنگ پہ ہمارے یہاں ذرا کم توجہ ہے، ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم اپنے جو ہیلتھ کا اسٹاف ہے اس کو راغب کریں، ترغیب کریں، ان کو یہ ٹیکنیک بھی سکھائیں کہ مریض کو اپنی بات کیسے سمجھانی ہے، اس کو حکم نہیں جاری کرنا، اس کو بات سمجھانی ہے اور اس کے کانٹیکس میں جہاں وہ سمجھ سکے اس لیول پر آ کے سمجھانا۔ اچھا ڈاکٹر حلیمہ، مجھے بتانا کہ بہت ساری مائیں، آپ کو تجربہ ہوگا بلے گاؤں میں، شہروں میں، سال 12 مہینے کے بعد اپنے بچے کا دودھ بند کر دیتے، اس کی کیا وجہ ہے؟ کیا ذہن میں آیا؟ کیا وہ بس انہیں یہ لگتا ہے اس وقت، دیکھیے سال بھر بعد بچہ ایک تو چلنے پھرنے لگتا ہے، وہ ہمارے ہاں ماحول میں وہ بچہ ادھر ادھر بھی ہو رہا ہوتا ہے، تو ماؤں کی بھی اتنی توجہ نہیں رہتی اور بہت جلد باہر کی غذا بھی لے رہا ہوتا ہے، باہر کی غذا بھی لے رہا ہوتا ہے، اور خواتین دوبارہ بھی حاملہ ہو جاتی ہیں، جو کہ ہمارا ایک بہت بڑا ایک اور فیکٹر ہے عورتوں کی ہیلتھ اور بچوں کی ہیلتھ کو خراب ہونے میں۔ تو ایک تو ہمیشہ حمل میں 2 سال وقفہ ہو تاکہ وہ پچھلے بچے کو پوری توجہ دیں، اس کو پوری خوراک دیں، اس کے پورے دودھ پلانے کا خیال رکھیں، پھر اگلے حمل کی طرف چلیں۔ تو بہت ساری ماؤں کا تو اگلا بچہ پیدا ہو چکا ہوتا ہے، پیٹ میں آ جاتا ہے، حمل ٹھہر جاتا ہے، تو وہ اس کی طرف لگ جاتی ہیں۔ اور یہ ایک بہت بڑا مت ہے کہ جب جیسی خاتون حاملہ ہو جائے تو جو باہر بچہ اس کو دودھ نہ پلائیں، ورنہ وہ باہر والا بچہ بھی باہر ہو جائے گا۔ ہم اس پہ بھی انہیں دوبارہ کاؤنسل کرتے ہیں کہ جو آپ کا پہلا بچہ ہے اس کو بھی اب بھی آپ کے دودھ سے کوئی نقصان نہیں ہوگا، اگر آپ حاملہ دوبارہ بھی ہو گئی ہیں تب بھی آپ اس بچے کو ضرور پرانا اپنے پہلے والے بچے کو دودھ پلاتی رہیں جب تک کہ اگلا بچہ پیدا ہو جائے، تو پچھلا والا 2 سال کا ہو جائے گا اور پھر نیا بچہ دودھ پینے لگے گا۔ دوسرا، ان کی شاید صحت اور گھر کے کام کاج میں لگ جاتی ہیں، گھروں کے کام بھی تو آخر عورتوں نے کرنے ہوتے ہیں، تو معاشرے کے وجوہات ہیں، ان کی اپنی پرسنل ریزنز ہیں، ان کے آرام کا شاید وہ خیال نہیں ہوتا، اور بچہ بھی چلنے پھرنے لگتا ہے، گھر میں اور چیزیں کرنے لگتا ہے، کھیلنے لگتا ہے، تو وہ اپنی مرضی سے کھانے لگتا ہے۔ لیکن بہرحال بچے کو 2 سال دودھ پلانا بچے کا حق بھی ہے اور اس کی صحت کے لیے بہتر بھی ہے، اور ماؤں کو ہمیں اس کے لیے اور بھی اویئر کرنا ہوگا۔
اور گھر والوں کو. اچھا ڈاکٹر خالد مجھے بتاؤ کہ اگر کسی بچے کو جو ہمارے پاس ایک ہے کہ بھئی ہمارے بچوں کو قد چھوٹا ہے, وزن صحیح نہیں ہے, مختلف بیماری ہو رہی, کیا جن بچوں کو ہم 15 مہینے یا 1 سال کے بعد دودھ بند کرتے ہیں وہی زیادہ تر ان پرابلم میں مبتلا ہوتے ہیں؟ نہیں یہ بات نہیں ہے. بچے کو پیدائش کے فوراً بعد ماں کا دودھ جلدی سے جلدی شروع کر دینا چاہیے, زیادہ زیادہ آدھے سے 1 گھنٹے میں. 6 مہینے تک صرف ماں کا دودھ پلانا چاہیے. 6 مہینے کے بعد اس کو ٹھوس غذائیں دینی چاہیے, اور 2 سال کی عمر تک ماں کا دودھ بھی ساتھ میں جاری رکھنا چاہیے. نہیں, اگر جو میرا سوال یہ ہے جو ماں 12 مہینے یا 15 مہینے بند کرے, کیا ان بچوں کو زیادہ تکلیف ہوتی ہے؟ وہی میں گائیڈنگ پرنسپل یہ ہے نا, یہ ان چیزوں پہ جب ہم عمل کرتے ہیں تو ہمارا بچہ کم بیمار ہوتا ہے, صحت مند رہتا ہے, بیماریوں سے بچ جاتا ہے, الٹی موشن نہیں ہوتے, نمونیا کا چانس کم ہوتا ہے, اس کا نیوٹریشن بہتر رہتی ہے کہ ان چیزوں پہ عمل کیا جائے. بچے کی اگر بنیاد ٹھیک رکھی جاتی ہے, جیسے ماں کے پیٹ میں بچہ ہے, ماں غذا اچھی لے گی تو بچہ ٹھیک پیدا ہوگا. جیسے چھوٹا بچہ ہے, اگر وہ بچے کو ڈائریا نہیں ہوگا بار بار, ایک دفعہ بچے کو الٹی موشن لگتے ہیں, بچہ 3 مہینے پیچھے چلا جاتا ہے. تو آپ کے جو سوال کا جواب ہے کہ جو بچے ہمارے اگر کم وزن کے بھی پیدا ہوتے ہیں, اگر ماں کا دودھ پئیں, بیماریوں سے بچے رہیں, تو ان کی گروتھ اچھی ہوتی ہے. یہ بچے آگے جا کے ان کا قد بھی چھوٹا نہیں ہوتا ہے, ان کا وزن بھی مناسب ہوتا ہے. اور جو بچے اسٹنٹڈ جن کو آپ کہہ رہے ہیں کہ جن کو کرونک میل نیوٹریشن ہوتی ہے, یہ وہ بچے ہوتے ہیں جن کو اول تو مائیں دودھ نہیں پلاتی. دیکھیں دوسرا دودھ جو لوگ پلاتے ہیں وہ انتہائی مہنگا ہے, وہ ہمارے لوگ افورڈ نہیں کر سکتے ہیں. وہ اس میں پانی زیادہ ملاتے ہیں, ڈائلوشن غلط کرتے ہیں, تو وہ بچے کو ناکافی غذا ملتی ہے. اور کچھ مائیں ہیں غلط فہمی میں یہ کرتی ہیں کہ بچے کو 6 مہینے کے بعد بھی ٹھوس غذائیں شروع نہیں کرتی ہیں. 6 مہینے تک ماں کا دودھ ایک مکمل غذا ہے. 6 مہینے کے بعد اس میں ٹھوس غذاؤں کا بھی اضافہ کرنا ضروری ہے. اگر بچے کو 6 مہینے کے بعد بھی صرف ماں کا دودھ پلائیں گے تو وہ بچہ کمزور رہ جائے گا, میل نرش رہ جائے گا, اس کے اندر مختلف چیزوں کی کمی ہوگی. یہ بچے آگے جا کے جو خوراکی کمی کا شکار بچے ہوتے ہیں, اسٹنڈرڈ ہوتے ہیں, میل نرش ہوتے ہیں, یہ بچے شامل ہوتے ہیں. نہیں, اگر فرض کرو کیا اگر جلدی دودھ کسی ماں, آپ دونوں مل کے بات کر سکتے ہیں, ماں جلدی بند کر 1 سال میں بند کر دیتی ہے تو اس بچے کو کیا نقصانات ہوں گے؟ چلو اس دیکھیں, اگر ماں 1 سال کے بعد دودھ بند کرتی ہے تو اس کو نقصانات کیا ہوں؟ کیا اس کے نشوونما صحیح نہیں ہوگی, کیا اس کا انٹیلیجنس نہیں ہوگا, کیا اس کے آئی کیو صحیح نہیں ہوگا؟ ماں کے دودھ کی اہمیت 2 سال تک ہے, لیکن شروع کے 6 مہینے بہت زیادہ اہم ہے. 6 مہینے کے تک بچے کو اوپر کی خوراک ہم نے دینی ہے. نہیں, 6 مہینے کی بات ہو گئی. نہیں, میں اسی بات 2 سال جو پورا نہیں کرے ان کی بات کر رہا ہوں. 2 سال پورے کرنا اس طریقے سے ضروری نہیں ہے. اگر بچے کو 6 مہینے ماں نے صرف اپنا دودھ پلایا ہے, 6 مہینے کے بعد ٹھوس غذائیں شروع کی ہیں, تو ماں کا دودھ ویسے ہی کم آنا شروع ہو جاتا ہے. بچہ اگر غذا اچھی لے رہا ہے, ماں کو دودھ کم آ رہا ہے, ماں کو حمل ٹھہر گیا ہے, جو بھی بات ہے, اگر اس عمر میں جا کے بچے کو 1.5 سال کی عمر میں اپنا دودھ پلانا بند کرتی ہے, یہ کم نقصان دہ ہے. اگرچہ کہ اس عمر میں بھی اگر بچے کو اوپر کا دودھ پلایا جائے گا تو بچے کو الٹی موشن, نمونیا ہونے کے چانسز زیادہ ہوں گے. لیکن بہرحال شروع کے 6 مہینے سال جتنا عرصہ ماں دودھ اپنے پلائے گی اتنا بچہ زیادہ محفوظ رہے گا. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, اب کیا سمجھتے جو مائیں بیمار ہیں, جیسے آپ نے ذکر کیا کہ ہمارے جو ہاسپٹلس ہیں اس میں بہت ساری ایسی مائیں آتی ہیں جن کو دوسری بیماری ہوتی ہیں, بلڈ پریشر, شوگر, دل کی بیماریاں, اینیمک ہیں, کیا ان کی جو بھی دوسری بیماری جن کو ان کا دودھ تو کم آتا ہے, تو ایسے بچوں کو کیسے سپورٹ کیا جائے؟ یہ نہیں ہوتا کہ ان کا دودھ کم آتا ہے, ان کی حالت ایسی ہوتی کہ وہ خود سے دودھ پلانے کے قابل نہیں ہوتی. جیسے حمل میں جو جھٹکوں کی بیماری ہے جس کو میں اکلیمشیا کہتے ہیں, یا ہارٹ فیلئر میں ہے, وہ بریتھ لیس ہے, اس نے آکسیجن لگائی ہوئی ہے, تو پھر وہاں پر فیملی کا اور جو ان کے کیئر گیورز ہیں, ڈاکٹر, نرسز, ان کا رول آ جاتا ہے کہ وہ بچہ پکڑ کے اس کی پوزیشن بنا کے ہم اس کے ساتھ بچہ لگائیں, دودھ اس کا اترے گا اور اس کا بچہ پیے گا. اس کو دودھ پلانے میں کوئی نقصان نہیں ہے, لیکن ہمیں اس کے آرام کا خیال رکھنا ہے, اس کے علاج کو پہلے ایڈریس کرنا ہے, اور اس کو سپورٹ زیادہ کرنا ہے کہ وہ بچہ جو اس نے پکڑ کے خود بیٹھنا تھا اس میں اس کی فیملی یا اس کا ہیلتھ کیئر پرووائڈر اس کو ہیلپ کر دے, تاکہ وہ بچے کو دودھ انیشیٹ پلانا کر دے, شروع کر دے دودھ پلانا. وہ بھی نہیں, جب بیمار ہے تو ظاہر اس کی اتنی صحت اچھی نہیں ہے کہ اس کو دودھ اس کے پاس اتنا پیدا ہو, یا نہیں کوئی ایسی پرابلم؟ ایسا نہیں ہوتا. دودھ اگر وہ بچہ ساتھ لگا دیتے ہیں تو دودھ ان کا بھی آنا شروع ہو جاتا ہے. ہائیڈریشن ہی چاہیے ہوتی ہے ماں کو, صرف پانی اور خوراک کی جو وہ غذائیں جو اس کو ہم دواؤں کی صورت میں دے رہے ہوتے ہیں, اس سے بھی اس کا دودھ آرام سے شروع ہو جاتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, میرا سوال خاص صاحب یہ ہے کہ عام لوگوں کو ابھی کیسے زیادہ ہم انفارم کریں مائیں کو کہ 2 سال تک دودھ پلائیں, 6 مہینے تک بالکل ہم اپنا ہی دودھ پلائیں, اوپر والی غذا 6 مہینے کے بعد اپنے بچوں کو دیں. ہمیں اور آپ کو یا سب ڈاکٹروں کو ابھی کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے جی, ہمیں ایک ماحول بنانا چاہیے, بیبی فرینڈلی ماحول, یعنی بچے سے ہمیں محبت ہے,
सब माँ बाप को है नहीं, ये माँ नई बाप बात को तो नहीं है। मोहब्बत है लेकिन अमली इजहार नहीं होता। हम बच्चे को ऐसी चीज़ें करते हैं जो बच्चे की जान डायरेक्ट खतरे में पड़ती है। बच्चे को माँ के दूध के अलावा बिला ज़रूरत का कोई दूसरा दूध पिलाया जाएगा तो आप बच्चे की जान को खतरे में डाल रहे हैं। हमारे मुल्क में लाखों बच्चों का हर साल इंतकाल हो जाता है सिर्फ इस वजह से कि उनकी माएँ उनको अपना फीड नहीं कराती। ठीक है। तो ये मोहब्बत तो नहीं हुई ना, नादानी कहते हैं इसको। तो ऐसा माहौल बनाना पड़ेगा। माहौल से मुराद ये है कि हमारे यहाँ पर जब माँ अपना चेकअप कराने जाती है तो वहाँ पर पहले उसको बताया जाए, समझाया जाए कि जी पैदाइश के बाद आपने माँ का दूध पिलाना है। पैदाइश के बाद जब बच्चा पैदा होता है फौरी तौर पर माँ का दूध पिलाया जाए। ये घुट्टी और शहद और दूसरी चीज़ें हम देते हैं, इनको अवॉइड किया जाए। इसके बाद माँ को सपोर्ट प्रोवाइड की जाए फीड कराने के लिए। देखिए, जितने माशरे ने दुनिया में तरक्की की है उस वहाँ औरतों को एक मकाम दिया जाता है, उनकी खुराक अच्छी दी जाती है, उनको इज्जत दी जाती है, उनको टेंस नहीं रखा जाता, परेशान नहीं किया जाता। तो माँ को एक पुरसकून माहौल होना चाहिए जहाँ वो बच्चों को अपना फीड कराए, उसको रिस्पेक्ट एंड रिगार्ड मिलनी चाहिए। हमारी इस्लाम में जो माएँ फीड कराती हैं उनका दर्जा बहुत बुलंद है और कुरान पाक में माओं का दर्जा इंतहाई बुलंद है। अल्लाह ताला ने अपना जो मकाम है उसको भी माओं के साथ किया कि खुदा ताला माओं से 70 गुना बेहतर है, 70 गुना ज़्यादा रहम दिल है। इसका मतलब है कि माँ रहम दिली का बहुत बड़ा पैमाना है। तो माँ का मकाम इस्लाम में बुलंद जो है वो बच्चा पैदा करने के साथ दूध पिलाने के साथ भी है। तो ये ज़रूरी है कि हम औरतों को इज्जत दें, उनकी खुराक अच्छी रखें, माहौल बनाएं। दूसरी बात ये कि जो हमारी हेल्थ फैसिलिटीज़ हैं या मीडिया है, इस पर माओं को दूध पिलाने की तरकीब दी जाए, इसके फ़ायदे बताए जाएं, बजाय इसके कि दूसरी चीज़ों के इश्तिहार दिए जाएं। नहीं मैं उस तरफ आ रहा हूँ। एक मिनट। जो डॉक्टर हैं हमारे, हम सब डॉक्टर मिलके बैठे हुए हैं, बड़ी हॉस्पिटल में बैठे हैं, प्राइवेट हॉस्पिटल में, क्या उन डॉक्टरों को भी ऐसी ट्रेनिंग दी जाती है कि वो माओं को गाइड करें या पेरेंट को गाइड करें कि अपने बच्चे को दूध पिलाओ? इस तरफ कोई तवज्जो है? बिल्कुल तवज्जो है, ये हमारे निसाब में शामिल है, लेकिन हमारा जो रवैया है, इतना हमारी जो प्रैक्टिस है इतनी अच्छी नहीं जितनी होनी चाहिए। ये मैंने कहा कि हमें सिर्फ दवाई लिखने वाले डॉक्टर की जगह पेशेंट्स को समझाने वाला डॉक्टर समझाना भी चाहिए, बताना भी चाहिए, ये ज़रूरी है, ये बहुत ज़रूरी है। अच्छा डॉक्टर साहब, अक्सर मैं भी जाता हूँ मुख्तलिफ दफ्तर में, आपको भी पता होगा, कभी कभी माएँ शिकायत करती हैं मेरा छोटा बच्चा है मगर मुझे दफ्तर वाले इतना स्पेस नहीं देते कि मैं या तो बच्चे को जाकर दूध पिलाऊँ, 8 घंटे गुजर गए, ये गुजर गए। तो अब जो आज जो हमारा कभी हमें वर्क प्लेस पे लेडीज़ को सहूलत देनी चाहिए, तो हमें क्या करना चाहिए? हम सब मिलके कैसे इस माहौल को डेवलप करें कि एक माँ जहाँ भी हो वो सहूलत से अपने बच्चे को दूध भी पिला सके और उसके ऊपर इतना स्ट्रेस भी ना हो, जो हमारा थीम है इसमें। तो उसके तरीके से हम डॉक्टरों को या हम पूरे माशरों को क्या करना चाहिए? डॉक्टर साहब, ये बहुत ही अहम चीज़ है जो आपने उठाई। इस वक्त हम सब मिलके उस वक्त से जो बात कर रहे हैं और इस साल की जो पूरी थीम है वो भी यही है कि वर्किंग पेरेंट्स को हमें एम्पावर करना है ताकि वो बेहतर तरीके से अपने उस नए बच्चे आने वाले को दूध पिला सकें, उसकी सेहत का ख्याल रख सकें। तो उसमें तमाम जो ऐसी जगहें जहाँ पर दफातर हैं, बैंक हैं, मॉल्स हैं, मसाजिद हैं, एयरपोर्ट्स हैं, उन पर कोई ना कोई जगह हो जहाँ पर लिखा गया हो ख़ास तौर पे दूध पिलाने वाली माओं के लिए मखसूस जगह, ताकि वो वहाँ बैठ के बच्चे को अंदर लेके पर्दे में आराम से सुकून के साथ दूध पिला सके, इधर उधर उसकी तवज्जो ना हो। दफातर में काम करने वाली माओं के लिए कुछ ना कुछ जगह हो जहाँ वो अपने बच्चों को मुलाजमों के साथ चाहे बुला सकें, घर वालों के साथ बुला सकें और दूध पिला सकें। उनके लिए पेड लीव्स हों, जैसा कि हमें डॉक्टर मजहर साहब ने बताया अभी के फेडरल लेवल पे शायद ऐसी कोई बात हुई है कि माँ को 6 महीने लीव दी जाए पेड, और बाप को भी कुछ ना कुछ छुट्टी दी जाए ताकि वो उस दौरान घर के काम में अपनी बेगम का हाथ बटा सके, उसने दफ्तर ना जाना हो, तो माँ की तवज्जो और बाप की तवज्जो मुकम्मल बच्चे की तरफ हो। इस तरह जो बॉन्डिंग करके हम फैमिलीज़ क्रिएट करेंगे वो यकीनन एक बेहतर फैमिली होगी। डॉक्टरों को भी इस तरफ तवज्जो देनी चाहिए, बिल्कुल तवज्जो देनी चाहिए। हमने अपनी एंटीनेटल ओपीडी में भी काउंसलिंग करनी चाहिए ख़वातीन को, 32-34 हफ्ते से ही उनका छाती का मुआयना हो कि वो दूध पिलाने के काबिल भी हैं कि नहीं है वो भी। अच्छा डॉक्टर, मुझे आप ये बताना खालिद शफी साहब कि पहले ज़माने में जब कोई माँ बीमार होती थी या मर जाती थी तो बच्चा किसी और दूसरी औरत को दिया जाता था कि आप उसको दूध पिलाएं। क्या अभी भी ऐसे अपने माशरे में फ़ायदा उठाया जा सकते कि बाहर की चीज़ें के बजाय वो बच्चा किसी दूसरी जो माँ बीमार हैं या मर गई हैं, ऐसा भी मामला तो उस बच्चे को किसी माँ का दूध मिल जाए, ऐसा कर सकते हैं?
بالکل ایسا کر سکتے ہیں اور ایسا ہوتا ہے, لوگ ایسا کرتے ہیں. دودھ لے سکتے ہیں بالکل, جو مائیں اپنے بچے کو فیڈ کرا رہی ہیں, ان کو کبھی کسی عزیزہ کو کوئی پریشانی ہوتی ہے تو ہمارے تجربے میں روزمرہ تجربے کی چیز ہے کہ لوگوں میں اتنی محبت اور ہمدردی ہوتی ہے کہ وہ دوسرے بچے کو بھی اتنے عرصے تک اپنا فیڈ کراتی ہے جب تک کہ ماں کی صحت ٹھیک ہو جاتی ہے یا کوئی زیادہ پریشانی ہوتی ہے. تو بالکل یہ بہترین چیز ہے جس کو ویٹ نرس کہتے ہیں. تو آج کل عمل تو نہیں کرتے ہم اس نہیں, عمل کرتے ہیں اس چیز عمل ہے کا. ہمارے معاشرے میں تو خیر ایسا ہے, اور رضائی ماں کی تو اتنی بڑی حیثیت ہے کہ میرا نام جو رکھا گیا وہ اسی نام پہ. وہی کہہ رہا ہوں, پہلے زمانے میں ہوتا تھا کہ بچہ ماں کو دے دیتے تھے, مائیں لینے آتی تھی. اب بھی ایسا ہے معاشرے میں ہے, لیکن چونکہ اب اوور آل فیملی کا نظام بہت نیوکلیئر نہیں رہا, لوگ اپنی اپنی زندگیوں میں مصروف ہو گئے, تو پھپھیاں, چچیاں, تائیاں جو ایک ساتھ مل کے رہتے تھے, جب وہ ماحول چینج ہو رہا ہے تو یہ چیزیں بھی تبدیل ہو رہی ہیں. لیکن بہرحال ابھی بھی ہمارے معاشرے میں ایز کمپیئر ٹو ویسٹرن معاشرے کے دودھ پلانے والی پریکٹسز ابھی بھی ہیں, خالہ یا چچی یا تائی ہے. یہ چیزیں ختم نہیں ہوئی ہیں, کم ہوئی ہیں لیکن ختم نہیں ہوئی ہیں, بالکل موجود ہیں. ہم اس چیز کو انکریج کرتے ہیں, لوگوں کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں اس طرح کی صورتحال ہو, اور ابھی بھی ہمارے معاشرے میں یہ روایتیں زندہ ہیں. اس روایت سے فائدہ بھی اٹھایا جا سکتا ہے. بالکل, بچوں کو فائدہ ہوتا ہے. اچھا ڈاکٹر حلیمہ, پروفیسر زبردست آپ نے ٹائم نکال آئے ہیں, کیا میسیج ہو آپ نے لوگوں کے لیے؟ آپ نے اتنی بڑی خدمت کی, ہزاروں کی تعداد میں مائیں آپ کے پاس روز آتی ہیں, ابھی بھی آپ کے انتظار میں جنہ میں بیٹھی ہوئی ہیں, کیا میسیج ہوگا کہ بچوں کو کیسے بریسٹ فیڈنگ کرائی جائے, کیسے آگے بڑھایا جائے؟ میسیج یہی ہے کہ اس ہفتے کے, اس مہینے کے ناطے ہم اپنی نالج کو اضافہ کریں. اگر اس طرح کے پروگرامز ہو رہے ہیں, ہم اس میں بھی آپ لوگوں کے شکر گزار ہیں, تمام UN ایجنسیز جو اس طرح کے پروگرام کو ہمارے ساتھ, ہماری سوسائٹی کی آرگنائزیشنز کے ساتھ مل کے اس پیغام کو آگے لے کے چل رہے ہیں. گورنمنٹ آف سندھ نے اس کو بہت بڑا حیثیت دی ہے اس پیغام کو. تو اب ہم جو دفاتر ہیں اور جو فیملیز ہیں اور جو خود خواتین ہیں, ان کو اس کا بیڑا اٹھانا پڑے گا. اس کی ذمہ داری جب تک وہ خود نہیں لیں گی تب تک ہم کسی اور پہ ریلائی نہیں کر سکتے. They should take the power of feeding their own child within half an hour to 1 hour. وہ کہیں ہمیں کہ لائیں میرا بچہ مجھے دیں, کہاں ہے تاکہ میں اس کو دودھ پلاؤں. ہمیں اپنی ایجوکیشن کے لیول کو, اویئرنیس کے لیول کو یہاں تک لے کے جانا ہے. تو پہلے ڈاکٹرز اور معاشرہ, اور پھر جو ہونے والی مائیں ہیں وہ, تاکہ وہ خود ہر انسان ایک ہی بات کہے کہ جیسی بچہ پیدا ہو, ماں کا دودھ ودن 1 hour یا ہاف این آور, 6 مہینے تک ایکسکلوسیو فیڈنگ اور پھر کمپلیمنٹری فیڈ. اور ماؤں کو دودھ پلانے کے دوران خاص طور پہ ان کو سپورٹ کریں, ان کو امپاور کریں, ان کی خوراک اور آرام کا خیال رکھیں, چاہے گھر والے ہوں, چاہے خاوند ہوں, چاہے ان کے دفاتر کے لوگ ہوں. یہ میرا سب کو ایک ہی پیغام ہے کہ لیٹس پروٹیکٹ. بڑی مہربانی ڈاکٹر پروفیسر حلیمہ, آپ کی بڑی مہربانی. ڈاکٹر صاحب آپ کا میسج؟ ڈاکٹر حلیمہ نے یہ ساری بات تو کر دی. میرا میسج اب یہ ہے کہ ایک تو حکومت سندھ کا بہت شکر گزار ہیں ہم کہ انہوں نے قانون پاس کیا ہے جو بریسٹ فیڈنگ پروموشن پروٹیکٹنگ ایکٹ ہے, جس میں بڑا تحفظ دیا ہے ماں کے دودھ پلانے کے عمل کو. تو میری وفاقی حکومت سے خصوصی درخواست ہے کہ پاکستان لیول پہ وفاقی حکومت بھی اس بل کو پاس کرے, تمام صوبائی حکومتیں بھی اس کو جلدی سے جلدی پاس کریں, تاکہ وہ ماحول جس میں بچے کو دودھ پلانے کی فضا ہوتی ہے اور غیر ضروری ترغیبات بند ہو جاتی ہیں, وہ ماحول ہمارے ملک میں ڈیولپ ہو. اور جہاں ہمارے یہاں بچوں کی شرح بات اتنی زیادہ ہے, اس میں تیزی سے کمی آئے. یہ بہت تیزی سے بہتر ہو جائیں گے اگر ہم ماں کے دودھ کے پلانے کے عمل کو فروغ دیں گے. بڑی مہربانی ڈاکٹر حلیمہ, آپ کی بڑی مہربانی. ڈاکٹر خالد شفیع آپ کا, آپ ہمارے پاس ہیں, بڑی مہربانی. ڈاکٹر مظہر اقبال بھی ہمارے ساتھ ہے, اس کی بھی. ناظرین, اصل موضوع مہمان اصل گلوا ڈاڑی زبردست بریسٹ فیڈنگ تے یا ماں جی کھیر جی اہمیت ہے, زبردست ॻाल्हि ॿोल थी. तमामु सुठे नमूने सां सभिनी जो इहो ई चवणो त माउ जे खीर जी वॾी अहमियत आहे, उन वॾा फ़ाइदा आहिनि. ॿार खे सिहतमंद रखण लाइ माउ जे खीर जी वॾी अहमियत आहे, ऐं माउ खे सिहतमंद रखण लाइ ऐं पंहिंजे ॿार खे खीर पीआरणु तमामु वॾी आहे. माउ खे एॾा फ़ाइदा आहिनि. डॉक्टर हलीमा जेको मूंखे ॿुधायो त तमामु वॾियुनि वॾियुनि बीमारियुनि खां मां बची सघे थी, सिहतमंद रही सघे थी, सलाम रही सघे थी, उनखे ख़तरनाक बीमारियुनि खां जेका माउ पंहिंजे ॿार खे पिया उहा बची सघे थी. त पोइ त असां सभिनी खे इन तरफ़ तवजो ॾियणु घुरिजे त पंहिंजे जेको बि ॿारड़ो पैदा थिए थो उनखे 2 साल ताईं ज़रूरु खीर पीआरियूं, ऐं उन में ॿार बि सिहतमंद आहे, माशरो बि सिहतमंद आहे, माउ बि सिहतमंद आहे. डॉक्टर साहिब जे इन्हनि ॻाल्हियुनि ते, असांजे महिमाननि जे इन्हनि ॻाल्हियुनि ते असां अमल कयो त असां बहितर ऐं सुठी ज़िंदगी गुज़ारे सघूं था. इन ते प्रोग्राम लाइव टाइम जो वक़्तु पूरो थियो. पंहिंजे मेज़बान डॉक्टर वाहिद बशमौर खे इजाज़त ॾींदा. अल्लाह हाफ़िज़.